अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। देखने में आ रहा है कि आज के दौर में जो सबसे मुश्किल काम माँ बाप के लिए और औलाद के लिए भी बन चुका है वो है शादी करना। और शादी अगर किसी तरह हो भी जाती है तो उसके बाद बे औलादी का मसला सबसे बड़ा है। मेरी बहुत सी बहनें और भाई मुझे अप्रोच करते हैं, ज़्यादा उनकी दो यही प्रॉब्लम्स होते हैं कि हमारी शादी नहीं हो रही, उम्र गुजरती जा रही है, और दूसरा मसला है बे औलादी का, औलाद नहीं हो रही। शादी को कई कई साल गुजर चुके हैं, औलाद नहीं हो रही। किसी को फ्लॉपिन ट्यूब्स का प्रॉब्लम है, कुछ की रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, इसके बावजूद औलाद नहीं हो रही। तो इस तरह के कई अनगिनत मसले हैं जो लोगों को बर्दाश्त करने पड़ रहे हैं। तो आज की वीडियो जो है ये बहुत अहम है। इसमें मैं आपको दो तरह के अनमोल वजीफे बताने लगी हूँ। एक रिश्ते के लिए यानी शादी के लिए भी है और दूसरा है औलाद के लिए भी। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपने आसपास के लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि किसी और का भी लाजमी फ़ायदा हो जाए। सबसे पहले बात करते हैं कि वो लोग जिनकी शादियां नहीं हो रही, उम्रें गुजरती जा रही हैं या जिनको अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, उनका यह मसला सॉल्व करने के लिए जो सबसे पहला मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ज़बरदस्त वजीफ़ा है और है भी आप सबकी और मेरी फेवरेट सूरत में से, सूरह रहमान में से। सूरह रहमान की आयात हैं, मरजा अल बहरैनी या तल्कियान बैनहुमा बरज़ाकुल्ला यबगियान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकद्दिबान यखरुजु मनहुमा अल-लुलुउ वल मरजान। ये चार आयात जो अभी मैंने आपको पढ़कर सुनाई हैं और आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ गई होंगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट आयात हैं। इनका तर्जुमा भी कुछ इसी तरह का है जो कि इस चीज़ को जाहिर करता है कि दो लोगों को मिलाने के लिए ये आयात उतारी गई हैं। अब आपने इस अमल को कैसे करना है? इस अमल को करने के लिए आपने दिन का कोई भी वक्त चूज़ कर लेना है, चाहे नमाज के बाद, चाहे किसी भी वक्त आप बावुज़ू होकर दिन में 11 दफ़ा एक ही बार आपने इसे पढ़ना है। 11 बार आपने ये चार आयात पढ़नी है। इन चार आयात को मिलाकर आप 11 बार पढ़ेंगे। उसके बाद अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ेंगे और दुआ मांगेंगे और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल करेंगे और चंद ही रोज़ में आप इसके रिजल्ट्स देखेंगे। और यही जो चार आयात हैं, इंशाल्लाह इसी की बदौलत आपको औलाद भी नसीब होगी, यानी शादी के बाद आपको औलाद भी नसीब होगी इन्हीं आयात की विर्द की वजह से। और कोशिश किया करें कि जब आप दुआ मांगते हैं तो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपने आसपास के ऐसे लोग जो आपके जैसे किसी मसले से गुजर रहे हैं या किसी भी मसले से गुजर रहे हैं, आप उनके लिए भी दुआ ज़रूर करें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो अल्लाह ताला उनको नसीब करेगा उससे डबल इंशाल्लाह वो आपको भी नसीब करेगा, चाहे वो इंसान आपका दुश्मन ही क्यों ना हो और वो किसी ऐसे मसले में फंसा हुआ है जिसमें आप हैं, तो आप उसके हक़ में ज़रूर दुआ करें। और इसकी बदौलत सिर्फ आपको सवाब ही नहीं मिलेगा, आप दोनों फ़रकीन के दरमियान जो भी कोई मामला है दुश्मनी का, अल्लाह ताला उसको भी हल फरमाएगा। जो अल्लाह ताला उस शख्स को अता करेगा वही आपको भी अता फरमाएगा इंशाल्लाह, और आपके दर्जात भी बुलंद करेगा। और हमेशा अपनी दुआएं खुलूस नियत के साथ मांगा करें। आपकी दुआ में कोई ऐसा मामला नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से किसी दूसरे को कोई नुकसान पहुंच रहा हो या आप किसी के हक में किसी किस्म की कोई बद्दुआ कर रहे हो। अब मैं आपको बताऊंगी दूसरा वजीफ़ा। दूसरा वजीफ़ा जो है ये स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो बे औलाद हैं, उन बे औलाद जोड़ों के लिए है जिनकी शादियों को बहुत ज़्यादा लंबा अरसा गुजर गया है और उनकी स्टिल औलाद नहीं है। किसी भी किस्म के अगर कोई मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं या नहीं हैं, अल्लाह ताला की तरफ से देर है, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इस अमल के ज़रिए आपको औलाद नरीना अता फरमाएगा। बहुत ही आसान सा अमल है ये भी। इसमें आपने ये करना है कि सूरह इखलास को आपने सुबह और शाम 100 बार तस्बीह पर पढ़ना है, यानी ये दिन का और शाम का मिलाकर 200 टाइम्स हो जाएगा। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि सूरह इखलास में अल्लाह ताला की वाहदनियत और अल्लाह ताला की पावर, ताकत का बहुत ज़्यादा जिक्र किया गया है, इसलिए ये बहुत ही पावरफुल सूरत है और इसकी फजीलत भी बहुत ज़्यादा है। हज़रत इब्राहीम और हज़रत ज़िक्रिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उनकी औलादें बहुत देर से पैदा हुई थी। कई लोग कहते हैं कि वो 80 साल से भी ऊपर की एज पे जा पहुँचे थे और फिर उनकी औलादें पैदा हुई थी। और वो किस तरह पैदा हुई थी? सूरह इखलास की बदौलत। अल्लाह ताला ने इस सूरत की बदौलत उनको औलादें अता की थी।
اور جب آپ دن میں یہ 100 بار تسبیح پڑھیں گے سورہ اخلاص کی، تو اس میں آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھ کے پھر دعا مانگنی ہے، اور سیم پروسیجر آپ نے شام کو بھی ریپیٹ کرنا ہے۔ اور آپ نے کرنا یہ کتنے دن ہے؟ آپ نے یہ تب تک کرنا ہے جب تک آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری نصیب نہیں ہوتی، جب تک آپ کو کنفرم نہیں ہو جاتا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا کرنے والا ہے۔ اور میں نے بہت سے کپل سے یہ سنا ہے کہ انہوں نے جب یہ عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد نصیب فرمائی۔ کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جنہوں نے یہ نہ کہا ہو کہ ان کا مسئلہ حل نہیں ہوا، انہیں اولاد کی خوشی نصیب نہیں ہوئی۔ اب سورہ رحمان اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا ذکر ہے، نچوڑ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح سورہ اخلاص اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر کرتی ہے۔ یہ دونوں صورتیں بہت پاورفل صورتیں ہیں، ان کا جگہ جگہ ذکر کیا گیا ہے، صرف اسی لیے کہ اگر آپ کی کوئی حاجات ہیں تو آپ کو سورہ اخلاص کے ذریعے وہ حاجت پوری کی جا سکتی ہے۔ اور اسی طرح سورہ رحمان جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا چونکہ بار بار ذکر ہے، تو اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں، اس کی یہ اسپیشل خاص آیات پڑھتے ہیں اور اسے کمپلیٹ بھی پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی تمام تر نعمتیں نصیب فرماتے ہیں۔ اور کوئی بھی دعا مانگنے سے پہلے ہمیشہ اپنی نیت کو صاف رکھیں۔ آپ کا متقی خود ہونا ضروری ہے، آپ 5 وقت نماز ضرور پڑھیں، کیونکہ آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ اسٹرانگ ہوگا، تبھی آپ کے لیے ممکن ہوگا کہ وہ آپ کی دعائیں قبول کرے اور آپ کو بہتر سے بہترین عطا کرے۔ زیادہ سے زیادہ صدقہ دیا کریں، ممکن ہو سکے تو بھوکوں کو کھانا کھلایا کریں، پیاسوں کو پانی پلایا کریں، اس کا ثواب بہت عظیم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو محبوب رکھتا ہے جو اس کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، جو اس کے بندوں کے ساتھ عاجزی سے پیش آتا ہے، جو اس کے بندوں کے لیے دعائیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو ایسا انسان بہت عزیز ہوتا ہے۔ اور کوشش کیا کریں کہ کوئی بھی عمل یا وظیفہ آپ 2-4 دن کر کے چھوڑ مت دیا کریں، اسے کمپلیٹ کیا کریں یا اسے تب تک کرتے رہا کریں جب تک آپ کے لیے ممکن ہوتا ہے۔ جیسے کچھ عمل اور وظیفے ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں دن فکس ہوتے ہیں کہ آپ نے اتنے نمبر آف ڈیز اس عمل کو کرنا ہے، تو اسے اسی طریقے سے کرنا چاہیے۔ کچھ عمل اور وظیفے ایسے ہیں جن میں نمبر آف ڈیز نہیں بتائے جاتے، یعنی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب تک آپ کی حاجت پوری نہیں ہو جاتی آپ اس عمل کو کرتے رہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہوا کریں۔ اللہ تعالیٰ بہت رحمان ہے، بہت رحیم ہے، وہ اپنے بندوں سے بہت محبت کرنے والا ہے۔ اپنا ایمان پختہ رکھا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ضرور نصیب کرے گا۔ اگر دیر ہو بھی جاتی ہے تو بے شک وہ آپ کا رب سننے والا ہے، وہ آپ کو کچھ نہ کچھ بہتر عطا کرنے کی تیاری میں ہوتا ہے۔ ہمارے جتنے بھی صحابہ کرام تھے ان کی سب سے بڑی خوبی ہی یہ تھی کہ وہ بہت صبر کرنے والے تھے۔ وہ جب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے تھے اپنی ضرورتوں کے لیے، اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، دنیاوی چیزوں کے لیے یا آخروی کامیابی کے لیے، ایک وہ بہت عاجزی سے کام لیتے تھے اور بہت صبر سے کام لیتے تھے، جلد بازی نہیں کرتے تھے۔ تو اسی قسم کی انکساری، اسی قسم کی عاجزی اللہ تعالیٰ کے بندوں میں اور مانگنے والوں میں، خاص طور پہ جو اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، ان کے اندر یہ کوالٹی ہونا ضروری ہے۔ اور ساتھ اس بات پر مکمل یقین کہ میرا رب مجھے سب سے بہتر عطا کرنے والا ہے اور وہ مجھے ضرور عطا کرے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور بے شک آپ سب تو میری دعاؤں کا حصہ ہیں ہی۔ اور کامنٹ سیکشن آپ سب کے لیے اوپن ہے۔ جزاک اللہ خیر۔